बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वीवर्स, आप देख रहे हैं सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल। आज 22 मार्च 2025 है। इस्लामी कैलेंडर के लिहाज से 22 रमज़ान की तारीख बनती है। सऊदी अरब और दीगर खलीजी ममालिक से मुतल्लिका अहम तरीन खबरें आपसे शेयर की जा रही हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके दोस्तों से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। सऊदी वजारत मजहबी अमूर की जानिब से कहा गया कि मक्का की 167 यानी 167 मसाजिद में जुमे और ईद की नमाज पढ़ाई जाए। बाकायदा तौर पर एलामिया जारी किया गया है कि मसाजिद में ख़तीबों की तैनाती के अहकामात भी जारी कर दिए गए हैं। वज़ीर इस्लामी अमूर शेख डॉक्टर अब्दुल लतीफ़ बिन अब्दुल अज़ीज़ अल शेख ने मक्कातुल मुकर्रमा की मज़ीद 167 मसाजिद में जुमे और ईद की नमाज अदा करने के अहकामात जारी किए हैं। सऊदी खबरसां इदारों के मुताबिक वज़ीर इस्लामी अमूर ने कहा कि मस्जिदुल हराम में ज़ायरीन बड़ी तादाद के पेश नज़र शहर मक्का और इन मसाजिद में जहाँ आम दिनों में नमाज जुमा के इज्तिमात नहीं होते, वहाँ 21 रमज़ान के बाद से मुसलसल नमाज जुमा और ईद की नमाज़ें पढ़ाई जाएंगी। मक्कातुल मुकर्रमा में ज़ायरीन की बड़ी तादाद होने की बिना पर नई सहूलियात फराहम की जा रही हैं। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में मौजूद मसाजिद की तादाद 849 के करीब है, जहाँ जुमा और ईद उल फितर की नमाज अदा की जाएगी ताकि ज़ायरीन अपनी सहूलत के मुताबिक रहाइश से करीबी मसाजिद में भी जुमे और ईद की नमाज आसानी से अदा कर सके। वज़ारत इस्लामी अमूर ने तमाम मेंटेनेंस कंपनियों को हदायत की है कि वो शहर की इन मसाजिद में जहाँ जुमा और ईद की नमाज अदा करने की नई हदायत जारी की गई हैं, वहाँ मुस्तकिल बुनियादों पर इस्लाह और मुरम्मत का काम जल्द मुकम्मल कर लें ताकि ज़ायरीन को किसी भी किस्म की दुश्वारी का सामना ना करना पड़े। जुमे के खुतबे के लिए मज़कूरा मसाजिद में खुतबा यानी इमाम वगैरह हैं, उनकी तैनाती के भी अहकामात जारी कर दिए गए हैं। सऊदी अदारे शुमारियत का कहना है कि साल 2023 के मुकाबले में 2024 के शुरू के अयाम में उम्रा ज़ायरीन की बड़ी तादाद ने मुक़द्दस मकामात का रुख किया है। 31% इसमें रिकॉर्ड इजाफा देखा गया। इदारा शुमारियात ने उम्रा के अदाद-ओ-शुमार के हवाले से जारी रिपोर्ट में कहा कि पिछले साल ममलिकत आने वाले उम्रा ज़ायरीन की मजमूई तादाद 35.8 मिलियन रही, जो कि साबका बरसों के मुकाबले में 26% ज़्यादा है। मगर इस साल अभी तक उम्रा ज़ायरीन जिस रेशो से सऊदी अरब आ रहे हैं, उम्मीद है कि 2023 का रिकॉर्ड भी टूट जाएगा। रिपोर्ट में मज़ीद कहा गया कि बैरून ममलिकत से आने वाले 65% उम्रा वीज़े पर आते हैं, जबकि 21% दीगर वीज़ों पर ममलिकत पहुँचते हैं, जिनमें से 11.8% डिजिटल विजिट वीज़े पर गैर मुल्की शामिल हैं। अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक गुज़श्ता साल आने वालों में 2.3% उम्रा ज़ायरीन का ताल्लुक़ खलीजी ममालिक से था। सऊदी अरब में रहने वाले गैर मुल्की अफराद के जो मुआहदे कफ़ील कंपनियों के साथ तय होते हैं, इसमें सालाना बुनियाद पर इन्हें हर सूरत में 21 दिन की छुट्टी हर कफ़ील कंपनी को देना लाजमी है। अगर वो वर्कर्स को 21 दिन की छुट्टी नहीं देते और वो इनके हकूक़ को गज़ब करते हैं तो लाजमी तौर पर इनके ख़िलाफ़ मकतब अमल से रुजू किया जाए। बहुत सारे गैर मुल्की भाइयों ने कहा कि वो कई साल सऊदी अरब में मौजूद हैं मगर इन्हें छुट्टी नहीं मिली, तो याद रखें ये आपकी अपनी गलती है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको एक लिंक शेयर कर रहा हूं, जिस पर आप क्लिक करके सऊदी मकतब अमल में आप आसानी से रिपोर्ट दर्ज करा सकते हैं। याद रखें, आपकी जो रिपोर्ट दर्ज की जाएगी वो हक़ाइक़ की बुनियाद पर होगी। अगर आपने इसमें कोई गलत बयानी की तो आपके ख़िलाफ़ भी कार्रवाई हो सकती है। हर सूरत में दुरुस्त मालूमात सऊदी अरब के मुतल्लिका इदारों से शेयर करें ताकि वो कवानीन के मुताबिक अमल करते हुए जो पार्टी यानी कफ़ील कंपनी अगर गलत कर रहे हैं तो इनके खिलाफ कार्रवाई करें। लिहाजा कवानीन को जानें जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। यकीन माने जब आपके पास मुनासिब मालूमात होंगी तो आप इंशाल्लाह बर वक्त दुरुस्त फैसले कर सकेंगे। याद रहे, अगर कॉन्ट्रैक्ट में लिखा हुआ है कि 2 साल बाद आपको एयर टिकट यानी रिटर्न टिकट अपने मुल्क में मिलेगा, तो फिर आपको 1 साल के बाद अपने कफ़ील कंपनी से उलझने की ज़रूरत नहीं है। अपना टिकट रिज़र्व कराएं, छुट्टी लें और अपने मुल्क 21-20 दिन या जो भी आपका टाइम हो 1 महीने के लिहाज से आप गुजार कर आएँ। अगर आपका टिकट कॉन्ट्रैक्ट के लिहाज से हर साल दर्ज है तो कफ़ील कंपनी अव्वलीन लेवल पर आपको ये टिकट फ़राहम करेंगे। अगर वो फ़राहम नहीं करते तो आप इसे
عدالت میں چیلنج کر سکتے ہیں، جس سے آپ کو یہ تمام رقم کفیل کمپنیوں سے انشاءاللہ عدالت لے کر لازمی دے گی۔ سعودی عرب میں رہتے ہوئے بہت سارے غیر ملکی یہ سوال کر رہے ہیں کہ حروب سے متعلقہ کوئی مہلت ملنے والی ہے یا کہ نہیں۔ بہت سارے کفیل کمپنیاں غیر ملکی افراد کے حروب لگا دیتے ہیں۔ اگر وہ ان کے ساتھ معاملات درست طریقے سے کر نہیں چلتے تو یقیناً وہ ان کا حروب لگائیں گے، کیونکہ آپ جب کام دوسری جگہ پر کریں گے تو یہ حروب لگانا ان کے لیے بہت آسان ہو جاتا ہے۔ کیوا کانٹریکٹ کے لحاظ سے اب احکام تجدید ہوتے ہیں۔ کیوا کانٹریکٹ کے بغیر ایسا نہیں ہے کہ تمام لوگوں کے آٹومیٹک حروب لگ جائیں گے۔ کچھ اس طرح کی ویڈیو سوشل میڈیا پر دیکھی گئیں جو لوگوں کو گمراہ کر رہی ہیں، لہٰذا ایسے افراد کی باتوں میں قطعاً نہ آئیں جو اپنا واٹس ایپ نمبر آپ سے شیئر کر کے مختلف سروسز دینے کی بات کرتے ہیں اور اس کے بعد آپ سے بھاری رقم بٹورتے ہیں۔ یہ بالکل آپ کے ساتھ زیادتی ہے۔ میری کوشش ہوتی ہے کہ میں آپ تمام بھائیوں کو وہ معلومات فراہم کروں تاکہ آپ خود اپنی معلومات کی بنیاد پر کوئی فیصلے کریں اور کوئی بھی اکاؤنٹ بنانا ہو تو آسانی سے بنا سکیں۔ بہت آسان طریقہ کار ہے۔ اگر پھر بھی آپ کو مشکل ہو تو سعودی عرب میں ہر علاقے میں مختلف چھوٹے بڑے مکتب کھلے ہوئے ہیں، وہاں پر آپ 50 سے 60 ریال دیں تو آپ کا کیوا اکاؤنٹ بھی وہ بنا دیں گے اور آپ کی تمام سہولیات، کوئی کیس کرنا ہو وہ بھی لانچ کر دیں گے۔ لہٰذا ایسے افراد کی باتوں میں قطعاً نہ آئیں جو 400-500 ریال کی ڈیمانڈ کرتے ہیں اور سعودی عرب میں بھی وہ موجود نہیں ہوتے۔ یاد رکھیں، سعودی عرب کے قوانین کے مطابق تمام غیر ملکی افراد کو اپنے کفیل اور کمپنیوں کے پاس کام کرنا چاہیے۔ اگر وہ وہاں کام نہیں کرتے تو ان کی کفیل کمپنیاں انہیں باقاعدہ اجازت نامہ دوسری جگہ پر کام کرنے کا دیں گی، تبھی وہ کام کریں، ورنہ آپ کے لیے کسی بھی وقت بڑی مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں۔ اگر کوئی کفیل کمپنی آپ کا حروب لگا دے اور قوانین کے مطابق یہ غلط ہو تو اس کے لحاظ سے آپ کو فوری طور پر بغیر کسی تاخیر کے لیبر آفس سے رجوع کرنا چاہیے۔ لیبر آفس میں بھی اگر مسئلے مسائل حل نہ ہو، ویسے 99% وہی مسئلے مسائل حروب سے متعلقہ حل ہو جاتے ہیں، تو اگلا مرحلہ لیبر کورٹ ہوتا ہے۔ وہاں پر آپ اپنے تمام ثبوت دکھائیں تو آپ کا انشاءاللہ حروب ختم ہو جائے گا۔ یاد رکھیں، سعودی عرب میں وہ غیر ملکی افراد جن کے حروب لگے ہوئے ہیں، فی الحال دسمبر اور جنوری 2025 تک جو 2 مہینے کا ٹائم ملا تھا اس سے اگر فائدہ نہیں اٹھایا تو یہ آپ کی بہت بڑی غلطی ہے۔ فی الحال ایسی کوئی اطلاعات نہیں ہے کہ حروب سے متعلقہ مزید کوئی رعایت ملے۔ سعودی عرب کی فضائی کمپنی یعنی ایئر لائنز السعودیہ اور امارات کی فضائی کمپنیاں جس میں ایمریٹس اور اتحاد ایئر ویز شامل ہیں، لندن کے ہیتھرو ایئرپورٹس کے لیے اپنی پروازیں عارضی طور پر معطل کر دی ہیں۔ ہیتھرو ایئرپورٹ پر بجلی کی سپلائی منقطع ہونے کے باعث پروازیں منسوخ کی گئیں۔ سعودی ایئر لائن کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا کہ ہیتھرو ایئرپورٹ کی انتظامیہ سے مسلسل رابطے میں ہیں۔ ٹکٹس کی ری شیڈیولنگ یا رقم کی واپسی یا کسی قسم کی کٹوتی یا اضافی فیس چارج نہیں کی جائے گی۔ اس کے علاوہ اتحاد ایئر ویز اور ایمریٹس ایئر ویز نے بھی کہا ہے کہ ہیتھرو ایئرپورٹ کی پروازیں منسوخ کر دی گئی ہیں۔ دبئی انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے جمعے کو لندن کے ہیتھرو ایئرپورٹس کی جانے والی پروازیں جو 8 کے قریب تھیں منسوخ کی گئیں، جبکہ ہیتھرو سے دبئی آنے والی ایک پرواز بھی متاثر ہوئی ہے۔ واضح رہے، لندن کے ہیتھرو ایئرپورٹ کی انتظامیہ نے بتایا کہ ایئرپورٹ پاور اسٹیشن میں لگنے والی آگ کے باعث ایئرپورٹ کو بجلی کی سپلائی بند ہو گئی۔ ایئرپورٹ کی بندش سے سینکڑوں مسافروں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا اور ایئرپورٹ پر رش کی صورتحال ہو گئی۔ ایئرپورٹ انتظامیہ نے بیان میں مزید کہا کہ مسافروں اور عملے کے تحفظ کے لیے ہیتھرو ایئرپورٹ 21 مارچ کو رات 11:59 تک بند رہے گا۔ مزید جیسے ہی اس بارے میں اطلاعات آئیں گی متعلقہ تمام اداروں کو مطلع کیا جائے گا۔ لندن فائر بریگیڈ کے مطابق مغربی لندن میں واقع بجلی سب اسٹیشن کے ایک ٹرانسفارمر میں لگی، جس کی بنا پر بڑے پیمانے پر بجلی کی فراہمی متاثر ہوئی۔ بجلی کی بندش سے ایئرپورٹ کے متعدد سروسز معطل ہو گئیں اور متعدد پروازیں منسوخ یا تاخیر کا شکار ہو گئیں۔ ٹیکنیکل ایشو کی بنا پر یہ معاملات پیش آئے ہیں، اس بارے میں مزید تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ یاد رکھیں، ہیتھرو ایئرپورٹ دنیا کا مصروف ترین ایئرپورٹ ہے۔